खबर यह है कि इंडिया की 16th कोर की आर्म्ड ब्रिगेड ने पठानकोट सेक्टर में लाइन ऑफ कंट्रोल से महज 8 किलोमीटर के फासले पर आज अलग सुबह 6:45 पर मॉक असाल्ट ड्रिल्स का आगाज किया है। पठानकोट के साथ साथ राजस्थान और पंजाब की सरहद के बिल्कुल यानी पाकिस्तानी सरहद से मुत्तसिल इलाकों में भी फौजी मशकों का अचानक इनेकाद किया गया है, जो कि बज़ाहिर पाकिस्तान की तरफ से शुरू की जाने वाली मशकें जिन्हें रादुल फतह का नाम दिया गया है उसका जवाब ही मालूम होती हैं। लेकिन इसके साथ साथ भारतीय आर्मी चीफ उपिंदर द्विवेदी का ये बयान भी सामने आया है, जिसमें उनका यह कहना था कि ऑपरेशन सिंदूर 1.0 महज एक ट्रेलर था और अब पूरी फिल्म चलेगी। दूसरी जानिब पाकिस्तान के आर्मी चीफ फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का कहना था कि अगर कोई समझे कि हम सिर्फ दिफा करेंगे तो वो गलती कर रहा है, हमारा रद्द अमल तवक्कुआत से बहुत आगे होगा। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर के ये अल्फाज महज एक बयान नहीं बल्कि न्यूक्लियराइज्ड खित्ते में जंग के ऐलान की तैयारी का एक अहम एस्पेक्ट मालूम होता है, क्योंकि जिस तरीके से इंडिया ने अपनी जंगी तैयारियों को ऑपरेशन सिंदूर के बाद से जारी कर रखा है और अब इंडियन फौज पाकिस्तानी सरहद के बिल्कुल करीब आकर अचानक जंगी मशकों का आगाज कर रही है। और इन जंगी मशकों में ना सिर्फ ये जो है उनके अपैची हेलीकॉप्टर्स इस्तेमाल हो रहे हैं, बल्कि ये जो पठानकोट सेक्टर है जिसके मशकों का मैंने आपके साथ जिक्र किया है, उसमें इंडियन आर्मी की ये जो आर्म्ड ब्रिगेड है उसकी तरफ से T-19 भीषम टैंक्स भी इस्तेमाल किए जा रहे हैं। अपाची AH-64E हेलीकॉप्टर से हेलफायर मिसाइल की मशक की गई है। S-400 मिसाइल डिफेंस सिस्टम को हाई अलर्ट पर रखा गया है और ज़राए के मुताबिक यह बात कही जा रही है कि ये मशक का जो बुनियादी मफरूज़ा है वो उनकी पुरानी जो ऑपरेशन उनकी जो डॉक्ट्रिन थी कोल्ड स्टार्ट डॉक्ट्रिन, जिसको अब उन्होंने कोल्ड स्ट्राइक डॉक्ट्रिन के अंदर तब्दील किया है। उसके तहत अगर पाकिस्तान का जवाब ना मिले 12 घंटों के अंदर या पाकिस्तान का जो रद्द अमल है वो उतना शदीद ना हो जिसका माजी में मुजाहरा किया गया है, तो वो 12 घंटे के अंदर पाकिस्तान के अंदर मुख्तलिफ जो उसकी रेंज है उस रेंज के अंदर आकर वो कार्रवाइयों का आगाज करेंगे। तो ये इनफैक्ट जो नई डॉक्ट्रिन उनकी सामने आई है उसके मुताबिक ये जो जंगी तैयारियों का आगाज है ये खास तौर पर पाकिस्तान के लिए एक सिग्नल है। दूसरी जानिब पाकिस्तान ने वाज़े तौर पर इस बात का इजहार किया है और अपनी ये जो मशकें रादुल फतह का आगाज़ किया गया है ये इनफैक्ट मल्टी डोमेन वार मशकें हैं और इन मशकों में एक जानिब पाकिस्तान की तरफ से ये जो चाइना से भी रिसेंटली हेलीकॉप्टर्स मिले हैं ZE-10ME उनका इस्तेमाल किया गया है और इसके साथ साथ पाकिस्तानी एयरफोर्स भी इन मशकों में मौजूद है और इन मशकों का बुनियादी मकसद अपना जो रद्द अमल है उसको फौरी तौर पर एक्सरसाइज करना है। और पाकिस्तान का ये मानना है, अब तक की जो मेरे सामने इंफॉर्मेशन आई है उसके मुताबिक महज 30 मिनट के अंदर, यानी अगर इंडिया की तरफ से मुमकिना तौर पर जो कि हालात बनते हुए नजर आ रहे हैं पाकिस्तान पर अटैक किया जाता है या किसी तरह की जारहियत की जाती है, स्ट्राइक्स की जाती हैं, सर्जिकल स्ट्राइक्स की जाती हैं, मिसाइल्स फायर किए जाते हैं, तो पाकिस्तान महज 30 मिनट के अंदर अपना जो रिस्पॉन्स है वो ना सिर्फ देगा बल्कि उसका ये रिस्पॉन्स माजी से ज़्यादा, यानी मई में जो पाकिस्तान ने रिस्पॉन्स दिया था 10 मई की अलग सुबह, उससे ज़्यादा शदीद होगा। और पाकिस्तान ने ये बात वाज़े तौर पर इसका इजहार कर दिया, बल्कि कल फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने ईवान सदर में मीडिया के साथ मुख्तसर सी गुफ्तगू करते हुए इस बात का इजहार किया था कि जारहियत से हमें डराने की कोशिश ना की जाए, जारहियत होगी तो हमारा जवाब मई से ज़्यादा शदीद होगा। जारहियत को का जो है ना वो ज़हन में खन्नास पालने वालों को मई याद रखना चाहिए और उनका ये कहना था कि जो लोग अल्लाह के लिए लड़
لڑتے ہیں, حق پر موجود ہو کر اپنا دفاع کر رہے ہوتے ہیں, تو ان کی طرف سے پھینکی جانے والی خاک بھی میزائلز کے اندر تبدیل ہو جاتی ہے. یعنی ان کی طرف سے اگر خاک سے جواب بھی دیا جائے تو وہ بھی ایک ہتھیار کے طور پر استعمال ہوتی ہے اللہ کے سپاہیوں کے لیے. تو یہ جو سچویشن ہے یہ مجھے ذرا اب تھوڑی سی سنگین ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے, کیونکہ یہ جو مشقیں جن کا میں نے آپ کے ساتھ ذکر کیا ہے انڈیا کی, ان میں ایک طرف بھارتی Su-30 جو طیارے ہیں وہ پنجاب کی شاہراہوں پر لینڈ کر رہے ہیں. دوسری جانب پاکستان کی جو ڈرون آرمی ہے وہ ٹلا رینج میں آسمان کو بلیک آؤٹ کر رہی تھی, اور یہ کوئی معمولی مشقیں نہیں ہیں. میرے نزدیک یہ ابتدائی طور پر جنگ کی ایک فل ڈریس ریہرسل ہے جو کہ دونوں ملکوں کی فوج کر رہی ہے. اس کے ساتھ ساتھ ایک انڈین انٹیلیجنس رپورٹ بھی سامنے آئی ہے جس میں دلی کار بم دھماکے کو پاکستان کی سپورٹڈ مبینہ طور پر جیش محمد کے اوپر اس کی ذمہ داری ڈالی گئی ہے. اور ایک اور رپورٹ میں اس بات کا اظہار کیا گیا ہے, انڈیا نے اتوار کے روز یعنی کل اس بات کی تصدیق کی ہے کہ دلی میں ہونے والا جو کار بم دھماکہ تھا وہ خودکش حملہ آور نے کیا تھا, جس کے ایک اور ساتھی کو گرفتار کر لیا گیا ہے. AFP جو کہ ایک انٹرنیشنل نیوز ایجنسی ہے, اس کے مطابق بھارت کی قومی انسداد دہشت گردی ایجنسی نے بتایا ہے کہ اس نے عامر رشید علی نام کی ایک نوجوان کو گرفتار کیا ہے جو کہ انڈیا کے زیر انتظام کشمیر کا رہائشی ہے, اور جس کے نام پر دھماکے میں استعمال ہونے والی کار کا اندراج تھا. پیر کو پرانی دلی کے مصروف میٹرو اسٹیشن کے قریب ہونے والے اس دھماکے میں تقریباً 13 افراد مارے گئے تھے, اور دلی پولیس نے میڈیا کو بتایا تھا کہ لال قلعے کے قریب ٹریفک سگنل پر رکی اور مقامی وقت کے مطابق شام 7 بجے سے کچھ پہلے پھٹ گئی تھی. اچھا, منگل کو وزیر اعظم نریندر مودی نے اس بات کا اظہار کیا تھا بھوٹان میں کہ جناب اس حملے میں ملوث جو افراد ہیں ان کو ہر صورت کیفر کردار تک پہنچایا جائے گا. اب انڈین میڈیا یہ رپورٹ کر رہا ہے کہ سیکورٹی ادارے اور ایجنسیوں نے اس واقعے کی تحقیقات کی ہیں اور متعدد ریاستوں میں آپریشن کے درمیان متعدد افراد کو حراست میں لیا گیا ہے. انڈین خبر رساں ایجنسی ANI کے مطابق اب تک 7 افراد حراست میں لیے گئے ہیں جن کا تعلق ہریانہ کے شہر فرید آباد سے ہے, جہاں کے میڈیکل کالج اور ہسپتال میں بھی 52 افراد سے پوچھ گچھ کی گئی ہے. انڈین میڈیا نے اس بات کا بھی دعویٰ کیا ہے کہ بڑی تعداد میں یہ جو اسلحہ اور گولہ بارود برآمد کیا گیا ہے, اور اس بات کا اظہار بھی کیا گیا ہے کہ دھماکے کا ہینڈلر ترکی کے شہر انقرہ سے آپریٹ کر رہا تھا. اور انڈین میڈیا نے اس حوالے سے کچھ رپورٹس کو بھی شیئر کیا ہے اور اس بات کا اظہار کیا ہے کہ پاکستان نے اس مرتبہ اس طرح کی جو کارروائی ہے الزام پاکستان پر عائد کرتے ہوئے کہ جناب براہ راست پاکستان کا نام استعمال نہ ہو, اس لیے ترکی, بنگلہ دیش اور نیپال کو بھی اس طرح کی کارروائیوں کے اندر پلان کیا گیا ہے. ان کا یہ بھی دعویٰ تھا کہ انقرہ میں موجود اوساکا کوڈ نامی ہینڈلر کار دھماکے کے مرکزی ملزم ڈاکٹر عمر اور ان کے ساتھیوں سے سیشن ایپ کے ذریعے براہ راست رابطے میں تھا. اب یہ جو الزامات ہیں اس کا بنیادی طور پر مقصد یہ جو ویلیڈیشن ہے پاکستان کے اوپر مبینہ حملے کی تیاری کی اس کو دینا ہے, اور یہ جو جنگی تیاریاں اس وقت ہمارے سامنے آ رہی ہیں یہ اسی سلسلے کی کڑی ہیں. 13 نومبر کو راجستھان میں مہا گجراج کے نام سے مشقیں کی گئی ہیں. نیشنل ہائی وے 68 کو ایمرجنسی ایئر اسٹرپ کے اندر تبدیل کیا گیا ہے. رافال طیاروں نے اسکالپ میزائل فائر کرنے کی مشق کی ہے. اسی طریقے سے ہروپ جو ڈرونز ہیں ان کو استعمال کرتے ہوئے پاکستان کی سرحدی چوکیوں کی 3 ڈائمینشنل میپنگ کی گئی ہے, اور یہ پہلی مرتبہ ہے کہ ڈرونز کو استعمال کرتے ہوئے یہ انڈین میڈیا کا دعویٰ ہے کہ جناب پاکستان کے یہ جو زیر انتظام کشمیر ہے اس میں جو پاکستان کی فوجی چوکیاں ہیں ان ڈرونز کے ذریعے ان کی 3D میپنگ کی گئی ہے تاکہ ممکنہ کارروائی کے ذریعے ان کو نشانہ بنایا جائے.